अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं सिटी न्यूज़ और मैं हूं मोहसिन नदीम। बुलेटिन में सबसे पहले आपको बताएं कि सूबाई वज़ीर तवानाई डॉक्टर अख्तर मलिक ने कहा है कि तहरीक इंसाफ की हुकूमत वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान और वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार की क़यादत में मुल्क को तरक्की की राह पर गामज़न करने की पॉलिसी पर अमल पैरा है। दुनियापुर रोड पर सीवरेज मनसूबे का इफ्तिताह करते हुए इजहार ख्याल, कहा मुल्तान का सबसे बड़ा निकासी आब का मसला हल होने वाला है। 30 करोड़ रुपए की खतीर लागत से ऐसे इलाकों को तरजीही बुनियादों पर निकासी आब की सहूलत फराहम की जा रही है जहां पहले सीवरेज की सहूलत मुयस्सर नहीं। MD वासा नासिर इकबाल ने बताया कि दुनियापुर रोड के मुख्तलिफ इलाकों में 24 से 48 इंच साइज तक की तकरीबन 10,000 फुट नई सीवरेज लाइन डाली जाएगी जिस पर 8 करोड़ रुपए खर्च होंगे। कमर मुशानी में मियाँ वाली बन्नू रोड पर चंद माह कबल लगाई जाने वाली स्ट्रीट लाइट्स खराब हो गई। शहरियों ने नाकिस स्ट्रीट लाइट्स लगाने और बिल को पास करवाने वाले जिम्मेदारान के खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा कर दिया। ईसा खेल से रिपोर्ट कर रहे हैं इस्माइल पराचा। तहसील ईसा खैल के शहर कमर मुशानी को ईसा खैल का दिल और तजारती मरकज़ कहा जाता है। कमर मुशानी शहर की खूबसूरती को बढ़ाने, हादसात में कमी लाने और चोरी डकैती की वारदातों की रोकथाम के पेश नज़र कुछ अर्सा कबल लाखों रुपए मालियत से स्ट्रीट लाइट मियाँ वाली बन्नू रोड पर लगाई गई जो चालू होने के चंद माह बाद ही खराब हो गई। शहरियों ने स्ट्रीट लाइट की खराबी का जिम्मेदार इंतजामिया और ठेकेदार की मिली भगत को करार दे दिया। शहरियों का कहना है कि इंतजामिया करप्शन में मुलविस अनासर के खिलाफ सख्त कार्रवाई समेत मियाँ वाली बन्नू रोड जो एक इंतहाई अहम और मसरूफ़ तरीन सड़क है पर ख़राब स्ट्रीट लाइट को फौरी तौर पर चालू करें ताकि हादसात में कमी समेत शहरियों की जान और माल का तहफ़्फ़ुज़ यकीनी हो सके। इस्माइल पराचा, सिटी न्यूज़, ईसा खैल, मियाँ वाली। मुल्तान में झुग्गियों में आग लगने से 20 साला गरीब बच्ची के जहेज़ का सामान जलने का मामला। कमिश्नर जावेद अख्तर महमूद ने झुग्गी नशीन बच्ची मोमिना के सर पर दस्ते शफकत रख दिया। कमिश्नर का मोमिना की शादी के अखराजात और जहेज़ समेत भरपूर किफ़ालत का फैसला। कमिश्नर ने कहा कि गरीब ख़ानदान की किफ़ालत और उनके नुकसान का अजाला रियासत की जिम्मेदारी है और झुग्गियों में आग लगने के वाक़े की मुकम्मल इंक्वायरी कराई जाएगी। मुमकिना सैलाब के खतरात से निमटने के लिए रेस्क्यू 1122 के ज़ेरे एहतमाम पाक पतन कैनाल पर मॉक एक्सरसाइज का इनेकाद किया गया। मज़ीद जानते हैं हैदर अली शहजाद से। हाँ जी बिल्कुल, पाकपतन में रेस्क्यू 1122 की जानिब से पहली प्री फ्लड मॉक एक्सरसाइज का इनकाद किया गया जिसमें सदर प्रेस क्लब वकार फ्री जुगनू व दीगर साफियों ने फ्लड मॉक एक्सरसाइज का मुआयना किया। रेस्क्यू 1122 समेत सिविल डिफेंस, महकमा सेहत, महकमा लाइफ स्टॉक, महकमा सोशल वेलफेयर ने मॉक एक्सरसाइज में हिस्सा लिया। रेस्क्यू 1122 की जानिब से सैलाबी जर्द इलाकों में फंसे अफराद के हंगामी इनकार के अमली मुजाहरा किया गया और डूबते हुए अफराद को रेस्क्यू करने की इब्तदाई तिब्बी इमदाद फराहम करना और बर वक्त एम्बुलेंस को जरिए अस्पताल मुंतकिल करने का अमली मुजाहरा किया गया। रेस्क्यू 1122 के ऑफिसर डॉक्टर एहतशाम की जानिब से एमरजेंसी कंट्रोल रूम में भी काम कर दिया गया है। जी फैसलाबाद ज़रई यूनिवर्सिटी के दीपालपुर सब कैंपस में इलाके के तलबा को जदीद तालीमी सहूलियात फराहम करने का सिलसिला जारी है। मुल्क भर से सैकड़ों की तादाद में तलबा और तालिबात इस यूनिवर्सिटी में तालीम हासिल कर रहे हैं। मज़ीद तफसीलात ब्यूरो चीफ उकाड़ा ज़ुबैर प्रिंस से। प्रिंसिपल फैसलाबाद ज़रई यूनिवर्सिटी सब कैंपस दीपालपुर डॉक्टर तारिक अजीज़ का कहना था कि ज़िला उकाड़ा समेत मुल्क भर से तलबा और तालिबात यूनिवर्सिटी में तालीम हासिल कर रहे हैं। यूनिवर्सिटी में बच्चों की रहाइश की सहूलत भी मुयसर है। मुल्क की तरक्की और खुशहाली के लिए नौजवान नस्ल को जदीद तालीम की फराहमी बहुत ज़रूरी है। स्टूडेंट्स को बेहतरीन तालीमी सहूलियात फराहम कर रहे हैं। आने वाले वक्त में यूनिवर्सिटी में मज़ीद कोर्सेज़ का भी आगाज़ कर दिया जाएगा। कैमरा रिपोर्टिंग टीम के साथ ज़ुबैर प्रिंस, सिटी न्यूज़, शेरगढ़। फोकल पर्सन अल मोहसिन राबता कमेटी राय मोहम्मद इमरान खरल ने MPA जुगनू मोहसिन किरमानी की खुसूसी हिदायत पर महकमा हाईवेज़ के ऑफिशल्स को साथ लेकर भुट्टा मोहब्बत की दाखिली और खारजी सड़क का सर्वे किया और जल्द सड़क बनाने की यकीन दहानी करवाई। मज़ीद बता रहे हैं ज़ुबैर प्रिंस। अल मोहसिन ग्रुप हल्का PP 184 का वादों से तकमील का सफ़र जारी। एल इलाका और गांव भुट्टा मोहब्बत के लिए सैयदा जुगनू मोहसिन किरमानी की जानिब से बड़ी खुशखबरी। फोकल पर्सन इंचार्ज अल मोहसिन राबता कमेटी राय मोहम्मद इमरान खरल ने सैयदा जुगनू मोहसिन किरमानी की खुसूसी हदायत पर भुट्टा मोहब्बत का दौरा किया और अल मोहसिन ग्रुप के साथियों से मुलाकात की और महकमा हाईवेज़ के ऑफिशियल्स को साथ लेकर भुट्टा मोहब्बत की दाखिली और खारजी सड़क का सर्वे किया और बहुत जल्द ही सड़क बनाने की यकीन दहानी करवाई। सैयदा जुगनू मोहसिन किरमानी की तरफ से इलाका मकीनों का दरीना मुतालबा पूरा होने पर एल इलाका में खुशी की लहर दौड़ गई। गांव भुट्टा मोहब्बत के बासियों ने सैयदा जुगनू मोहसिन किरमानी का तहे दिल से शुक्रिया अदा करते हुए नेक तमन्नाओं का इजहार किया। कैमरा रिपोर्टिंग टीम के साथ ज़ुबैर प्रिंस, सिटी न्यूज़, शेरगढ़। खानपुर में फ़लस्तीन से इजहार यकजहती और इसराइल के खिलाफ एहतजाज के लिए शहरी सड़कों पर निकल आए। सैकड़ों अफराद ने इसराइल के खिलाफ एहतजाज किया। रैली से खिताब करते हुए साबिक सदर बार
चौधरी अफजल सादिक का कहना था कि फ़लस्तीनी मुसलमानों पर जुल्म करने वाले इसराइल को अब सबक सिखाने का वक्त आ गया है। इसराइल फौरी फ़लस्तीन को खाली कर दे, वरना दुनिया भर से मुसलमान एक होकर इसराइल के खिलाफ जंग के लिए तैयार हैं। रैली में रेस्क्यू 1122, सियासी और समाजी शख्सियात और सैकड़ों की तादाद में शहरियों ने शिरकत की। पुलिस की जानिब से सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम किए गए थे। बरतानिया की रॉयल नेवी ने इंतहाई जदीद और ताकतवर तैयारा बरदार जहाज़ का इस्तेमाल शुरू कर दिया, जिसे नेटो ममालिक अपने लिए तकवीत समझते हैं और फौजी माहिरीन चाइना के लिए वाज़ेह सिग्नल करार दे रहे हैं। रिपोर्ट कर रहे हैं लंदन से मुकीम अहमद। बरतानिया की फ़ौजी तारीख के सबसे बड़े और ताकतवर तरीन तैयारा बरदार जहाज़ HMS एलिज़ाबेथ ने अपना पहला समंदरी सफ़र शुरू कर दिया है। $4.2 अरब मालियती ये बहरी जहाज़ 8 माह पर मुश्तमिल सफ़र में साउथ चाइना सी से भी गुजरेगा, जिसे अस्करी माहिरीन चीन के लिए एक वाज़ेह सिग्नल करार दे रहे हैं, क्योंकि चीन साउथ चाइना सी के 90% हिस्से को अपनी मलकियत समझता है। गुज़िश्ता महीने में होने वाली नेटो दिफाई मशकों में HMS एलिज़ाबेथ के अरशे से फाइटर जहाज़ों ने उड़ान भरी थी। इस मौके पर नेटो के सेक्रेटरी जनरल ने रुकन ममालिक के दिफा के अज़्म का इजहार करते हुए कहा, It sends a message of NATO's resolve and our capability and willingness to defend all allies against any threat. And it also sends a message of how NATO allies can operate together. HMS एलिज़ाबेथ, जिसे मलका बरतानिया के नाम से मानून किया गया है, इसकी लंबाई 280 मीटर और वज़न 65,000 टन है और ये 25 नॉटिकल माइल की रफ्तार तक सफ़र कर सकता है। ये तैयारा बरदार जहाज़ 40 एयरक्राफ्ट को ले जाने की सलाहियत रखता है। इंतहाई जदीद मवासलाती और हरबी निज़ाम के साथ साथ इसमें वर्जिश के लिए 5 जिम, 1 गिरजाघर और मेडिकल सेंटर भी मौजूद है। HMS क्वीन एलिज़ाबेथ का अरशा 4 एकड़ पर मुहित है और इसे जदीद तरीन F-35 जंगी जहाज़ों को उड़ाने के लिए इस्तेमाल में लाया जाएगा और 4 जंगी जहाज़ों को हैंगर से अरशे तक लाने में सिर्फ 1 मिनट का वक्त सर्फ होता है। इस बहरी जहाज़ के गर्दिशी पंखों में से हर एक का वज़न 33 टन है और इसका खुदकार जनरेटर इतनी बिजली बनाता है जो 1000 घरों की ज़रूरियात को बिला तातुल पूरा कर सकती है। मुकीम अहमद, सिटी न्यूज़, लंदन। नामवर कॉलम निगार और एंकर पर्सन औरिया मकबूल जान ने मलीर में इसरा यूनिवर्सिटी और अस्पताल का दौरा किया। इसरा इस्लामिक फाउंडेशन के सदर प्रोफेसर डॉक्टर गुलाम कादिर काजी और दीगर अफसरान ने उनका पुरतपाक इस्तकबाल किया। औरिया मकबूल जान ने इसरा अस्पताल के मुख्तलिफ शोबाजात का तफसीली जायज़ा लिया और मरीज़ों समेत यूनिवर्सिटी के तलबा को दी जाने वाली सहूलियात का जायज़ा लिया। इस मौका पर औरिया मकबूल जान ने शुरका से दज्जाल और आखिरी जंग के हवाले से गुफ्तगू की। घारों के इलाके काजी मोहल्ला के रहायशी 45 साला शख्स अपनी बंदूक की गोली का शिकार। मुरसा ने वाक़े को हादसाती करार दे दिया। तफसीलात के मुताबिक मुतवफ़ी अपनी 2 नाली बंदूक साफ़ कर रहा था कि गोली चल पड़ी, जिसके नतीजे में वो शदीद ज़ख्मी हो गया, जिसे घारों के सरकारी अस्पताल पहुँचाया गया। ताहम वो ज़ख्मों की ताब ना लाते हुए चल बसा। इस मौका पर उसके बड़े भाई ने बताया कि वाक़या सुबह के वक्त पेश आया। उन्होंने कहा कि ये एक इत्तफ़ाक़िया हादसा है जिसकी हम कोई कंप्लेन नहीं करवाना चाहते। कोट गुलाम मोहम्मद की आवाम का मज़लूम फ़लस्तीनियों से इजहार यकजहती करते हुए रैली का अहतमाम किया गया। रैली में तमाम मसाले के उलमा कराम, सहाफ़ियों और शहरियों ने शिरकत की। इसराइल के गासबाना कब्ज़े, कश्मीर में मुसलमानों पर मोदी सरकार की वहशियाना कार्रवाइयों और म्यांमार के मुसलमानों पर मुसलमान होने की पादाश में इंसानियत सोच जुल्म व ज़्यादती के खिलाफ नारेबाजी की गई। रैली लियाकत चौक से होती हुई प्रेस क्लब पर पहुंचकर इख्तिताम पजीर हुई। कराची के इलाके मलीर में पुलिस और डाकुओं के दरमियान फायरिंग का तबादला। पुलिस की जवाबी फायरिंग से एक डाकू हलाक हो गया, जबकि मुलजिम का एक साथी फरार हो गया। पुलिस ने हलाक डकैत से शहरियों से छीने गए मोबाइल फ़ोन्स, नकदी और असलहा बरामद कर लिया। SHO बिन कासिम इमरान अफरीदी ने बताया कि मुलजिमान का ताल्लुक जैकबाबाद से था और मुलजिम पर संगीन नौयत के 37 से ज़ायद मुकदमात कराची समेत सिंध भर के मुख्तलिफ अजला के थानों में दर्ज है। सेवन शरीफ रेलवे स्टेशन पर मुतअद्दिद ट्रेनों की बहाली न होने के बाद स्टेशन मुकम्मल वीरान हो गया। आने जाने वाले मुसाफिरों को शदीद मुश्किलात का सामना। रिपोर्ट कर रहे हैं मीर हमजा। जी बहुत शुक्रिया। मैं इस वक्त सेवन शरीफ के रेलवे स्टेशन पे मौजूद हूँ। मैं आपको रिपोर्ट करता चलूँ कि कोरोना वायरस के जो है सिंध में एंटर होने के बाद पाकिस्तान की तमाम ट्रेन्स को बंद किया गया था, जिसके बाद जो है केसेस में कमी आने के बाद तमाम तर ट्रेन्स को दोबारा से बहाल किया गया। लेकिन जो है सेवन स्टेशन जो है अभी तक वीरानी का मंजर पेश कर रही है। जब हमारी यहाँ के इंतज़ामिया से बात हुई, रेलवे हुकाम से बात हुई, तो उनका यही कहना था कि यहाँ पे टोटल 8 ट्रेनें सफ़र
سفر کرتی ہے اس ٹریک پہ، لیکن جو ہے اب ایک ہی ٹرین جو ہے یہاں پہ مسلسل سفر کر رہی ہے اس ٹریک پہ، جس کا نام موہنجو دڑو ایکسپریس بتایا جا رہا ہے۔ باقی جو ہے بولان اور خوشحال خان کھٹک ایکسپریس جو ہے ٹرینز وہ یہاں پہ اس ٹریک پہ سفر کرنے سے محروم ہے۔ تو یہاں کے جب ہم نے مسافروں سے یہاں پہ بات کی تو ان کا بھی یہی کہنا ہے کہ ہمیں شدید مشکلاتوں کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ جب ٹرین ہوتی تھی تو ہم 500-600 روپے میں کراچی تک پہنچ جاتے تھے، لیکن اب جو ہے ہم 1000-1500 روپے کرایہ خرچ کرتے ہیں، پھر جا کے ہم کراچی تک پہنچتے ہیں۔ تو انہوں نے حکومت سندھ سے اور وفاق حکومت سے یہی مطالبہ کیا ہے کہ خدارہ ٹرین کی بحالی کو یقینی بنا کر جو ہے مسافروں کو ریلیف فراہم کیا جائے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ میر حمزہ سمو، سٹی نیوز، سیون شریف۔ یورپی یونین نے دنیا کے ترقی پذیر ممالک کو کورونا سے بچاؤ کی ویکسین کی 100 ملین خوراکیں فراہم کرنے کا اعلان کیا۔ دوسری جانب ویکسین ساز ادارے اور ترقی یافتہ ممالک منافع خوری کے لیے ہر حربہ اختیار کر رہے ہیں۔ رپورٹ کر رہے ہیں لندن سے مقیم احمد۔ یورپین یونین نے اس سال کے اختتام تک کووڈ-19 سے بچاؤ کی ویکسین کی 100 ملین خوراکیں غریب ملکوں کو دینے کا اعلان کیا ہے۔ یورپین کمیشن کی صدر ارسولا وان ڈر لائن نے کہا ہے کہ ہم دنیا کو اس وبا سے بچاؤ کے لیے ہر ممکن اقدامات کریں گے۔ Team Europe aims at donating at least 100 million doses to low and middle income countries by the end of 2021. اس سے قبل ورلڈ ٹریڈ آرگنائزیشن کی ڈائریکٹر جنرل غازی اوکونجا لویلا نے کہا تھا کہ کووڈ-19 کی ویکسین سے انٹلیکچوئل پراپرٹی رائٹس ہٹا کر بھی غریب اور امیر ممالک میں ویکسین کی طلب اور رسد کے فرق کو کم نہیں کیا جا سکتا جب تک ٹیکنالوجی کی فراہمی ممکن نہیں ہوتی۔ To have solved the problem, the unacceptable problem of inequity in access to vaccines, we have to be holistic. It's not one or the other. If we don't pursue a comprehensive strategy that I outlined before, I do not believe that we will increase the volume of vaccines. ساؤتھ افریقہ اور انڈیا نے WTO کے ارکان سے IP رائٹس ہٹانے کا مطالبہ کیا تھا تاکہ ویکسین کی غریب ممالک کے لیے پیداوار میں اضافہ ہو سکے۔ ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن کی رپورٹ کے مطابق افریقہ میں ہر 1000 افراد کے لیے ویکسین کی صرف 8 خوراکیں، جبکہ دنیا کے دوسرے ممالک میں 150 خوراکیں فی 1000 افراد دستیاب ہیں۔ امریکی صدر نے ویکسین پر سے IP رائٹس ہٹانے کی حمایت کی ہے، جبکہ یورپین یونین اور دیگر ترقی یافتہ ممالک کی رائے میں اس سے پیداوار میں اضافہ نہیں ہوگا، جبکہ بڑی دوا ساز کمپنیاں بھی ویکسین پر انٹلیکچوئل پراپرٹی رائٹس کی پابندی برقرار رکھنا چاہتی ہیں تاکہ وہ منمانہ منافع حاصل کر سکیں۔ مقیم احمد، سٹی نیوز، لندن۔ ETO عبد المالک کاکڑ کی خصوصی ہدایت پر رکنی ایکسائز اینڈ نارکوٹکس کی دبنگ کارروائی۔ ٹیم نے بڑی کارروائی کرتے ہوئے کوئٹہ سے پنجاب جانے والی منشیات کی سمگلنگ کی کوشش ناکام بنا دی۔ ٹرک کے خفیہ خانوں سے 40 کلو اعلیٰ کوالٹی کی چرس برآمد کر کے ملزم کو گرفتار کر لیا۔ ملزم کے خلاف مقدمہ درج کر کے مزید تفتیش جاری ہے۔ صحبت پور میں نام نہاد ترقیاتی اسکیموں میں کرپشن اور لوٹ مار کے خلاف نیشنل پارٹی کے ضلعی رہنما حاجی میر بہاول خان کھوسا کی قیادت میں MPA صحبت پور مرد آباد کی ریلی نکالی گئی۔ ریلی کے شرکاء نے ہاتھوں میں پلے کارڈز اٹھا رکھے تھے۔ شرکاء نے کہا کہ صحبت پور کے غریب عوام زندگی کے تمام تر بنیادی سہولیات سے محروم ہے۔ اربوں روپے کی اسکیمیں صرف چند با اثر وڈیروں کو سیاسی رشوت کے طور پر نوازی جاتی ہیں اور اربوں روپے خرد برد کیے جاتے ہیں۔ انہوں نے حکام بالا سے مطالبہ کیا کہ صحبت پور میں ہونے والی کرپشن کے خلاف تحقیقات کی جائے۔ کوٹ ادو کے 5 مواضعات کو شہر سے ملانے والے ہاکی پل کا 2010 کے سیلاب میں شگاف پڑنے سے پل کا زمینی رابطہ ختم ہو گیا تھا، جسے عوامی نمائندوں کی عدم دلچسپی کے باعث آج تک نہ بنایا جا سکا۔ لوگ کشتیوں پر پل کراس کرنے پر مجبور ہیں۔ شہر آنے جانے میں شدید دشواری کا سامنا ہے۔ اکثر رات کو مریض کو ایمرجنسی کی صورت میں کشتی نہیں ملتی، جس کی وجہ سے مریض راستے میں ہی دم توڑ جاتے ہیں۔ متاثرہ افراد نے وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار سے مطالبہ کیا کہ پل کے شگاف کو پر کر کے رابطہ بحال کیا جائے تاکہ آنے جانے میں آسانی ہو۔ کوٹ ادو میں وفاقی وزیر ریلوے اعظم سواتی کی ریلوے اسٹیشن پر میڈیا سے گفتگو۔ کہا ریلوے کا نظام 6 مہینے میں ٹھیک کر دوں گا۔ سابق حکومت نے محکمہ ریلوے کو بے دردی سے لوٹا۔ جو ملازمین گھر بیٹھے تنخواہیں لے رہے ہیں ان کے خلاف کارروائی ہوگی۔ قبضہ مافیا کا بہت جلد خاتمہ کر دیا جائے گا۔ ریلوے ملازمین یونین بنا کر مجھے بلیک میل نہیں کر سکتے۔ ہر کام میرٹ پر ہوگا۔ یہ وزیر اعظم عمران خان کا مشن ہے۔ معروف کینیڈین سائنسدان ڈاکٹر وسیم پراچا اور آرکیٹیکٹ عظمت زاہدی PTI سینٹرل سیکریٹریٹ کے باہر بایو ماسک اور مختلف پروجیکٹس کے حوالے سے نمائندہ سٹی نیوز سردار طیب سے خصوصی گفتگو کر رہے ہیں۔ آئیے آپ کو سنواتے ہیں۔
موجود ہیں پاکستان تحریک انصاف کے مرکزی سینٹر آفس کے دفتر کے باہر، اور میرے ساتھ آج موجود ہیں برطانیہ کے معروف سائنسدان ڈاکٹر وسیم پراجہ صاحب، جو کہ کینیڈین سائنسدان ہیں اور پاکستان میں موجود ہیں، مختلف پروجیکٹس پاکستان میں لائے ہیں. آئیے ان سے جانتے ہیں یہ کیا کہتے ہیں اس حوالے سے. جی سر. السلام علیکم جناب علی. میرا بیسیکلی کینیڈا میں آئل اینڈ گیس سے ریلیٹڈ ہے، لیکن ہم نے ابھی شروع کیا ہے انرجی اینڈ پاور پہ بھی. تو جو لائم سٹون ہے اس کو ہم نے کنورٹ کیا ہے پاور پہ، اور بایو ماس کے ساتھ جو کچرا ہے اس کو ہم نے کنورٹ کیا ہے. اسی سلسلے کی جو پاور لائنز ہیں، جو جسے ہم ٹرانسمیشن لائن کہتے ہیں، وہ کیلگری سے سین ڈیاگو کیلیفورنیا تک ہماری گئی ہوئی ہیں وہاں. اور یہ سب سے بڑا پروجیکٹ ہے جس پہ ہم لوگ ابھی کام کر رہے ہیں، ہمارا کمپنی کر رہی ہے. علاوہ اس کے کہ ہمارے پاس 18 ویلز ہیں، جو کہ ابھی 25 ویلز بن گئے ہیں 2 ویکس پہلے. یہاں پاکستان آنے سے پہلے میں نے وہ سائن اپ کیے تھے. اب وہ آئل اینڈ گیس کے علاوہ، انرجی پاور کے علاوہ، ہم اب جو ایک کام کر رہے تھے وہ ہے ہاؤسنگ کا. ہاؤسنگ میں یہ بتایا جا رہا تھا کہ یہ جو گورنمنٹ ہے یہ لو انکم فیملیز کے لیے، ان کے لک آفٹر کے لیے انہوں نے پرپوز کیا تھا کہ جناب کوئی ایسی ہاؤسنگ ہو کہ جو ہر بندہ افورڈ کر سکے یہاں پر، اور گھر بھی مضبوط ہونا چاہیے. ہم نے میرے پاس یہاں پہ موجود ہیں عظمت زیدی صاحب. یہ وہ آرکیٹیکٹ ہیں جنہوں نے یہ وہ ڈیزائن کیا ہے، اور دنیا میں پہلی انوینشن ہے. یہ اسی طرح کی بات ہے جیسے میں نے ابھی آپ کو لائم سٹون کا اور بایو ماس کا بتایا تھا کہ پہلی دفعہ دنیا میں نے انٹروڈیوس کیا تھا. اسی طرح ہمارے عظمت زیدی صاحب ہیں، انہوں نے یہ چیز EPS کے نام سے جو ہے وہ پہلی دفعہ انٹروڈیوس کیا ہے. یہ جی ناظرین، ہمارے ساتھ عظمت زیدی صاحب بھی موجود ہیں. آئیے ان سے جانتے ہیں کہ اپنے اس پروجیکٹس کے حوالے سے کیا کہتے ہیں. جی سر. جی السلام علیکم. میں آرکیٹیکٹ عظمت زیدی ہوں، پنڈی اسلام آباد میں آج کل ہوں. اور میں نے یہ ٹیکنالوجی ڈیولپ کی وے بیک ان 2005 جب بڑا زلزلہ آیا تھا. اس وقت میں IAP انسٹیٹیوٹ آف آرکیٹیکٹس پاکستان کا یہاں سربراہ تھا. تو اس وقت خیال آیا کہ ہمارے پاس ایک ایسی ٹیکنالوجی ہونی چاہیے جو فوری طور پر، ہم اگر کئی لاکھ لوگ بے گھر ہوتے ہیں 1 گھنٹے کے اندر تو ہم چند گھنٹوں کے اندر ایسی ٹیکنالوجی ہمارے پاس ہو کہ ہم فوری طور پہ لوگوں کو فرنشڈ گھر دے سکیں، اور وہ گھر ایسے ہوں کہ جو ویدر پروف ہوں، ونٹرائزڈ ہوں. تو کافی ریسرچ کے بعد یہ میٹیریل مجھے بہت پسند آیا، ایکسپینڈڈ پولیسٹائرین، ایکسپینڈڈ یا ایکسٹروڈڈ پولیسٹائرین. تو میں نے اس میٹیریل میں کمپوننٹس بہت سارے ڈیزائن کیے ہیں جو ماڈیولر ہیں. وہ ماڈیولز اگر ہم اکٹھے جوڑیں تو ہم ہر قسم کا گھر یا ہر قسم کی بلڈنگ بنا سکتے ہیں، چاہے وہ چھوٹا گھر ہو، درمیانہ سائز کا گھر ہو، بڑا گھر ہو، یا کوئی ہسپتال، اسکول، یونیورسٹی. تو ایسے جب حادثات ہوتے ہیں تو ہسپتالوں کی بھی فوری ضرورت ہوتی ہے، لوگ زخمی بہت ہوتے ہیں. اور پھر جو ہمارا موجودہ سسٹم ہے ہسپتالوں کا اور بیڈس کا، وہ اتنا فعال نہیں ہے کہ ہم سارے لوگوں کو ایک دم وہ دے سکیں ساری فیسلٹیز. تو ہم اس ٹیکنالوجی پہ بیس کر کے ہاسپٹل بیڈز اور ان کے گدے، تکیے وغیرہ بھی ہر چیز بنا سکتے ہیں، اور گھنٹوں کے اندر اور نہایت ہی سستے داموں. سر، یہ موجودہ حکومت کو آپ نے کیا تجویز دی اس حوالے سے، اور کیا ان کو پروجیکٹس دیے ہیں اس حوالے سے آپ کیا کہیں؟ جی میں ایک چھوٹی سی ان کی بات کے ساتھ ایک ایڈ کروں گا کہ زید صاحب نے جو بھی بتایا کہ یہ جو گھر ہیں، آپ ایک چھوٹی سی مثال دینا چاہوں گا کہ 20 سال پہلے جو میرا گھر ہے کیلگری میں، کینیڈا میں، وہ اسی انسولیشن پہ بنا ہوا ہے. تو اب آپ یہ دیکھیے کہ جب برف ہوتی ہے وہاں کیلگری میں اور سنو ہوتا ہے -40-45 تک جاتا ہے، اور اندر ہمیں ہیٹر، یعنی وہ ویدر پروف آپ کہہ لیں جسے آپ کا، اور اگر گرمی ہو باہر تو یہاں پر ٹھنڈ رہتی ہے گھر کے اندر جو ہے. تو یہ ایک ایکسٹرا وہ ہمارے پاس ہے جو گورنمنٹ کے حساب سے ہمارے پاس یہ جو پروجیکٹس ہیں، آپ اگر اس کو فوری طور پر کر سکتے ہیں ہمیں، یعنی جو اماؤنٹ ہماری ہے پلانٹ کے لیے اس میں وہ تو اماؤنٹ ہے، اگر وہ ہمیں مل جاتی ہے، سپورٹ مل جاتی ہے گورنمنٹ سے، اور زیادہ اماؤنٹ بھی نہیں ہے، یہ اس کی جو فیزیبلٹی وغیرہ ہے ہمارے زید صاحب کے پاس ہے یہاں پہ موجود، اگر ہم یہاں پہ پلانٹ وغیرہ کے لیے بنا لیتے ہیں تو یہ آسانی ہوگی کہ ہم اس پر ودن، یعنی 1 دن میں ہم 10,000 گھر تک بھی بنا کے تیار کر کے فرنش سمیت، اور ان کا سولر سسٹم ہر گھر کے اندر ایک لگا کے وہ ہم دے سکتے ہیں. یہ تو ایک چھوٹا سا کام ہو گیا. علاوہ جو دوسرے ونڈ ٹربائن ہے یا بایو ماس ہے جیسے گاربیج کا، وہ ہم اس کے ساتھ ہی چلائیں گے ساری چیزیں.
थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस नाजरीन। ये थे हमारे साथ डॉक्टर वसीम प्राची साहब और अजमत साहब थे। अपने मेज़बान सरदार तीब खान को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़। वज़ीर आज़म इमरान खान से बलूचिस्तान से ताल्लुक़ रखने वाले अरकान कौमी असम्बली की मुलाकात में हुकूमत बलूचिस्तान पर खुसूसी तवज्जो की पॉलिसी के तहत बड़े पैमाने पर जारी तरक्याती मनसूबों की पेशरफ्त पर गुफ्तगू की गई। मुलाकात में मुआवने खुसूसी बराए सियासी उमूर मलिक आमिर डोगर, अरकान कौमी असम्बली मोहम्मद खान जमाली और मुनव्वरा बलोच शरीक थे। जी बिल्कुल, वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने आज बनी गाला में बहुत मसरूफ़ दिन गुजारा है। मुलाकात में मावन खुसूसी बराए सियासी अमूर व चीफ वेब मलिक आमिर डोगर भी मौजूद थे। अरकान कौमी असम्बली में मोहम्मद खान जमाली और मुनव्वर भी बलोच शरीक हुई और मुलाकात में हुकूमत की बलूचिस्तान पर खुसूसी तवज्जो की पॉलिसी के तहत बड़े पैमाने पर जारी तरक्याती मनसूबों की पेशरफ्त पर वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान को जो है वो तफसीली ब्रीफिंग दी गई। जी पीर महल में अल्लाह वाला चौक के नज़दीक रिहायशी प्लाजे की पहली मंजिल पर सुबह सवेरे अचानक आग भड़क उठी। देखते ही देखते आग ने पूरे प्लाजे को अपनी लपेट में ले लिया। वाक़े की इतला मिलते ही पुलिस की भारी नफरी और रेस्क्यू 1122 की इमदादी टीमें मौका पर पहुंच गईं। प्लाजे में रिहायशी लोगों ने भाग कर जानें बचाईं, ताहम दाऊद नामी 16 साला बच्चा अंदर फंस गया। रेस्क्यू 1122 के फायर फाइटर्स के हमरा म्यूनसिपल कमेटी अमले और पुलिस के जवानों ने घंटों मेहनत और अपनी जान जोखों में डालकर दाऊद को जिंदा निकाल लिया। 3 घंटे से ज़ायद की जिद्दोजहद के बाद आग पर काबू पा लिया गया। इस दौरान 3 रेस्क्यू अहलकार और 2 शहरी पहली मंजिल से गिरकर ज़ख्मी हुए। मुतासरा बच्चे समेत तमाम ज़ख्मियों को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। इब्तदाई तौर पर आग लगने की वजह शॉर्ट सर्किट बताई गई है। आरिफ वाला के थाना कल्याणा की हदूद में 5 दिन पहले चोरी की वारदात दुश्मनी में बदल गई। मुलजिम ने अपने साथियों के हमरा देहात के घर के अंदर अंधाधुंध फायरिंग कर दी। फायरिंग से 7 साला बच्ची मौका पर जाँ भाग और मुतअद्दिद अफराद ज़ख्मी हुए, जबकि हमलावर अपने ही साथियों की गोलियां लगने से मौका पर हलाक हो गया। मज़ीद तफसीलात यूसुफ रज़ा वट्टू से। जी बिल्कुल, थाना कल्याणा के हदूद चक सिंहपुरा में सिंधु बरादरी का देहाती शाह नवाज वल्द अब्दुल वट्टू के घर पर धावा। अंधाधुंध फायरिंग से शाह नवाज वल्द अब्दुल वट्टू की 7 साला पोती मौका पर हलाक हो गई और मुतअद्दिद औरतें और बच्चे फायर लगने से शदीद ज़ख्मी हो गए। अंधाधुंध फायरिंग के बायस हमला आवर नदीम व सलीम अपने साथियों की गोलियां लगने से मौका पर ही हलाक हो गया। वक़ूआ की इत्तला मिलते ही SHO थाना कल्याणा मोहम्मद एहसान हमरा, बारी पुलिस नफरी और रेस्क्यू 1122 एलीट फोर्स क्राइम सीन यूनिट और PFSA की टीमें फ़ौरन मौका पर पहुंच गई और ज़रूरी कार्रवाई शुरू कर दी। मैं आपको बताता चलूँ कि साथियों की गोलियां लगने से हलाक होने वाले नदीम व सलीम संधू ने 5 दिन पहले वट्टू बरादरी के घर चोरी की वारदात की थी। चोरी की वारदात की FIR थाना कल्याणा में नामजद नदीम व सलीम, नज़ीर उर्फ लल्लू और 2 कस नामलूद अफराद के नाम पर दर्ज हो चुकी थी। रेस्क्यू 1122 ने जख्मियों को मजीद ट्रीटमेंट और डेड बॉडीज़ को पोस्टमार्टम के लिए डिस्ट्रिक्ट अस्पताल पाकपतन में मुंतकिल कर दिया। कैमरामैन रिजवान अकरम के साथ यूसुफ रज़ा वट्टू, सिटी न्यूज़ आरिवाला। DPO चनियोट बिलाल जफर की हिदायत पर पुलिस की जराइम पेशा अनासर के खिलाफ कार्रवाइयाँ जारी। थाना सिटी और थाना सदर के इलाकों से नाजायज़ असले और मनशियात बरामद होने पर 4 मुलजिमान गिरफ्तार। मुलजिमान के कब्जे से 2 पिस्तौल, राइफल, 1 किलो से ज़ायद 460 लीटर शराब बरामद हुई। मुलजिमान के खिलाफ मुकदमात दर्ज करके मजीद कार्रवाई की जा रही है। ननकाना साहब में देही मरकज़ सेहत सैयदवाला में बनाए गए कोरोना वैक्सीनेशन सेंटर में शहरियों को वैक्सीन लगाने के अमल का आगाज़ कर दिया गया। कायम मकाम CEO डिस्ट्रिक्ट हेल्थ अथॉरिटी ननकाना डॉक्टर मोहम्मद अफजल ने वैक्सीनेशन सेंटर का दौरा किया और इंतजामात का जायज़ा लिया। उन्होंने वैक्सीनेशन के लिए आने वाले शहरियों से दस्तियाब सहूलियात बारे भी पूछा और उन पर इत्मीनान का इजहार किया। सेंटर पर तैनात डॉक्टर्स और तिब्बी अमले को हिदायत की कि सेंटर पर आने वाले तमाम शहरियों को हर मुमकिन बेहतरीन तिब्बी सहूलियात की फराहमी यकीनी बनाई जाए। डिप्टी कमिश्नर चनियोट सैयद मसूद नुमान ने हुकूमत पंजाब के प्रोग्राम खिदमत आपकी दहलीज पर के हवाले से शहरियों के नाम पैगाम जारी कर दिया। मैं सैयद मोहम्मद मसूद नुमान डिप्टी कमिश्नर चनियोट आपसे मुखातिब हूँ। वज़ीर आला पंजाब के विजन के मुताबिक जैसे सूबे के दीगर अजला में खिदमत आपकी दहलीज पर प्रोग्राम का आगाज़ किया जाएगा, उसी तरह चनियोट में भी कल 27 मई से इस प्रोग्राम का आगाज़ कर दिया जाएगा। 3 हफ्तों पर मुश्तमिल इस खिदमत आपकी दहलीज प्रोग्राम में पहले हफ्ते में हमारा फोकस सफाई सुथराई पे होगा, जिसमें जगह जगह से शहर से कूड़े करकट के ढेर उठाए जाएंगे, दीगर सफाई के जो सारे काम हैं वो किए जाएंगे। दूसरा हफ्ता नकासी आपके मुतालिक होगा, जिसमें सैनिटेशन के ऊपर फोकस किया जाएगा, नालियों की सफाई की जाएगी और इसी तरह तीसरे हफ्ते में सरकारी इमारात की सफाई जो है उसके ऊपर फोकस किया जाएगा, वाइट वॉश किया जाएगा, वॉल चॉकिंग को रिमूव किया जाएगा। मेरी तमाम शहरियों से गुजारिश है कि इस पूरे प्रोग्राम में आप ज़िले इंतज़ामिया का साथ दें,
خود بھی صفائی کا خیال رکھیں. جگہ جگہ پر جہاں پہ آپ کو کوڑے کرکٹ کے ڈھیر نظر آئیں, جہاں پہ آپ کو کہیں صفائی کا مسئلہ نظر آئے, آپ ہمیں مطلع کریں. ہم انشاءاللہ فی الفور اس کا جو ہے وہ سدباب کریں گے. اور اس کے علاوہ میں یہ بھی گزارش کروں گا کہ آپ خود بھی صفائی ستھرائی کا جب انتظام کریں تو کوڑا کرکٹ یا اس طرح کی جتنی بھی چیزیں ہیں وہ آپ بلدیہ یا جو میونسپل کارپوریشن کے رکھے گئے کنٹینرز ہیں اس کے اندر ڈالیں, اور اس پورے پروگرام کو کامیاب بنانے میں ضلعی انتظامیہ کا بھرپور ساتھ دیں. شکریہ. آئی جی پنجاب انعام غنی کا تھانہ کلچر کی تبدیلی کے ویژن کے مطابق ڈی پی او چنیوٹ بلال ظفر کا چنیوٹ کے شہریوں کی سہولت اور آگاہی کے لیے خصوصی اقدام. مزید بتا رہے ہیں منور حسین. شہریوں کی آگاہی کے لیے تھانہ جات میں روزانہ کی بنیاد پر انکوائری تفتیش کے سلسلے میں بلائے گئے افراد کی فہرست جاری کر دی گئیں. فہرست روزانہ کی بنیاد پر چنیوٹ پولیس کے سوشل میڈیا اکاؤنٹس, واٹس ایپ گروپس, تھانہ جات کے نوٹس بورڈ, چنیوٹ پولیس کی ویب سائٹ پر اپلوڈ کی جائیں گی. تھانہ کلچر میں تبدیلی کے اس اقدام سے تفتیش یا انکوائری کا پتہ نہیں چلتا جیسی شکایات کا خاتمہ ہو سکے گا. ڈی پی او چنیوٹ بلال ظفر کا کہنا ہے, لوگوں کی شکایات ہمیں اطلاع نہیں دی گئی, کب, کہاں, کس وقت, کس تفتیشی افسر سے ملنا جیسی شکایات کا ازالہ ممکن ہو جائے گا. منور حسین, چیف رپورٹر سٹی نیوز, چنیوٹ. حکومت پنجاب نے چنیوٹ میں ضلعی صدر پی ٹی آئی ویمن ونگ اقصی حیات لالی کو چیف کوآرڈینیٹر اینٹی نارکوٹکس کمیٹی ضلع چنیوٹ مقرر کر دیا. مزید تفصیلات منور حسین سے. حکومت پنجاب نے اقصی حیات لالی ضلعی صدر پی ٹی آئی وومن ونگ کو چیف کوآرڈینیٹر اینٹی نارکوٹکس کمیٹی ضلع چنیوٹ مقرر کر دیا. اقصی حیات لالی نے چیف کوآرڈینیٹر اینٹی نارکوٹکس کمیٹی مقرر کرنے پر وزیر اعظم عمران خان, وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار اور گورنر پنجاب چودھری محمد سرور کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا ہے کہ وہ اپنے قائدین کی توقعات پر پورا اتریں گی. ضلع چنیوٹ میں موت کے سوداگروں کا کلا کما کر کے ضلع چنیوٹ کو منشیات سے پاک کر کے دم لیں گے. اس سلسلے میں بہت جلد محکمہ صحت اور محکمہ پولیس کے تعاون سے ضلع میں منشیات فروشی کے اڈے ختم کروائیں گے اور منشیات کے عادی افراد کو اس لعنت سے جان چھڑانے کے لیے محکمہ صحت کے ساتھ مل کر ان کا علاج کروایا جائے گا اور منشیات کے خلاف لوگوں میں شعور بیدار کیا جائے گا. اقصی حیات لالی کا مزید کہنا ہے کہ وزیر اعظم پاکستان عمران خان کے ویژن کے مطابق پاکستان کو منشیات جیسی لعنت سے پاک کیا جائے گا. منور حسین, چیف رپورٹر سٹی نیوز, چنیوٹ. چشتیہ میں سیٹلائٹ ٹاؤن کے قریب نوجوان سے ایک گاڑی بے قابو ہو کر نہر میں جا گری. لوگوں نے اپنی مدد آپ کے تحت نوجوان کو ڈوبنے سے بچا لیا, لیکن ریسکیو 1122 کی ٹیم بار بار کال کرنے پر بھی موقع پر نہ پہنچ سکی. 1.5 گھنٹہ گزر جانے کے بعد بھی تھانہ سٹی بی ڈویژن کی پولیس موقع پر نہ پہنچ سکی. علاقہ مکینوں کا کہنا ہے کہ دفتر میں ریسکیو 1122 کا عملہ فوری طور پر تعینات کیا جائے. جی بالکل, چشتیہ سیٹلائٹ ٹاؤن کے قریب نوجوان سے گاڑی بے قابو ہو کر نہر میں جا گری. لوگوں نے اپنی مدد آپ کے تحت نوجوان کو ڈوبنے سے بچا لیا, لیکن بار بار ریسکیو 1122 کو کال کرنے پر بھی موقع پر نہ پہنچ سکی اور 1.5 گھنٹہ گزر جانے کے بعد بھی تھانہ سٹی بی ڈویژن کی پولیس بھی موقع پر نہ پہنچ سکی. اہل علاقہ نے پرائیویٹ کرین کے ذریعے گاڑی کو نہر سے نکالا. چشتیہ میں 1122 کی بلڈنگ تو تیار ہو گئی ہے, دفتر فعال نہ ہونے کی وجہ سے حادثہ کے دوران کئی انسان دنیا فانی سے رخصت ہو جاتے ہیں. علاقہ مکینوں کا کہنا ہے کہ دفتر میں ریسکیو 1122 کا عملہ فوری طور پر تعینات کیا جائے. کیمرہ مین ارشد ہاشمی کے ساتھ حافظ محمد بشیر, نمائندہ سٹی نیوز, چشتیہ. ننکانہ میں گورنمنٹ پرائمری اسکول کا ٹیچر قتل ہو گیا. 2 مبینہ ملزمان نے اسکول ٹیچر پر فائرنگ کر دی. اطلاع ملتے ہی ریسکیو 1122 کا عملہ موقع پر پہنچا اور زخمیوں کو طبی امداد فراہم کرتے ہوئے ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر اسپتال ننکانہ صاحب منتقل کر دیا. 50 سالہ شخص زندگی کی بازی ہار گیا. ملزمان موقع سے فرار ہو گئے. پولیس نے ملزمان کے خلاف مقدمہ درج کر لیا. پاک پتن کے تھانہ کلیانہ کی حدود میں ہونے والی فائرنگ سے جاں بحق ہونے والی بچی اور 10 افراد زخمی ہونے کا معاملہ. ملزمان کی عدم گرفتاری کے خلاف متاثرین کا نگینہ چوک میں احتجاج. چوک کو ٹریفک کے لیے بند کر دیا گیا. بچی کی والدہ نے قاتلوں کی گرفتاری کا مطالبہ کیا اور کہا کہ جب تک قاتل گرفتار نہیں ہوں گے میں اپنی بچی کو دفنانے نہیں دوں گی. متاثرین نے پولیس کے خلاف شدید نعرے بازی کی.
हाँ जी बिल्कुल, थाना कल्याणा पाकपतन की हदूद में गुज़श्ता रात मुकदमा दर्ज करने की रंजिश में मुखालफिन की फायरिंग से जांबाक होने वाली एक बच्ची और 10 अफराद जख्मी हुए थे। मुतासरीन का मुलजमान की अदम गिरफ्तारी पर नगीना चौक में एहतजाज। बच्ची की वालदा ने कातिलों की गिरफ्तारी का मुतालबा किया है और कहा है कि जब तक कातिल गिरफ्तार नहीं होंगे मैं अपनी बच्ची को दफनाने नहीं दूंगी। IG पंजाब हुकूमत पंजाब से इंसाफ की अपील। मुतासरा पुलिस के खिलाफ भी शदीद नारेबाजी करते रहे। जी पंजाब हुकूमत के प्रोग्राम खिदमत आपकी दहलीज पर के तहत ज़िले महकमा खेल ननकाना साहब के ज़ेरे एहतमाम ग्राउंड्स को हमवार करने का सिलसिला शुरू कर दिया गया। डिस्ट्रिक्ट स्पोर्ट्स ऑफिसर मकबूल अहमद ने बताया कि ज़िला भर के तमाम ग्राउंड्स को हमवार करने का सिलसिला शुरू कर दिया गया है, जबकि अगले मरहले में खेल के ग्राउंड्स में वॉशरूम्स की मुरम्मत और उनको रंगो रोगन करवाया जाएगा। उन्होंने बताया कि इस खुसूसी सफाई मुहिम में खेलों की तंजीमें और खिलाड़ी भरपूर हिस्सा ले रहे हैं। DPO चनियोट बिलाल जफ़र की हिदायत पर पुलिस का जराइम पेशा अनासर के खिलाफ क्रैकडाउन जारी। नाजायज़ असलहा और मनशियात बरामद होने पर 6 मुलजिमान गिरफ्तार। मुलजिमान के कब्जे से नाजायज़ असलहा, 3 पिस्तौल, 2 बंदूकें और चर्स बरामद कर ली गई। कार्रवाइयाँ थाना रजवा और चनाब नगर के इलाकों में की गई। DPO ननकाना बिलाल इफ्तिखार की हिदायत पर जराइम पेशा अफराद के खिलाफ क्रैकडाउन जारी। थाना सैयद वाला पुलिस के नाजायज असला रखने वालों के खिलाफ मौसर कार्रवाइयाँ। दौरान स्नैप चेकिंग 3 मुलजमान गिरफ्तार, 3 पिस्टल और गोलियां बरामद। मुलजमान अली, लियाकत और अफान के खिलाफ का मुकदमा दर्ज। मजीद कार्रवाइयाँ जारी। DPO ननकाना बिलाल इफ्तिखार की तरफ से SHO थाना सैयद वाला इफ्तिखार जोया और हमराही टीम को शाबाश। DPO का कहना है कि नाजायज असला रखने वाले मुआशरती अमन के दुश्मन हैं। कानून शिकन अनासर का खात्मा जिली पुलिस की अव्वलिन तरजीह है। हकीम रियाज अहमद, सिटी न्यूज़, ननकाना साहब। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। किसी भी खबर की तफसील जानने के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट citynewsht.tv। इसके अलावा आप हमें फेसबुक, ट्विटर और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। देखते रहिए सिटी न्यूज़ HD।